पूरी दुनिया इकट्ठी हो जाए तुम्हें कोई नुकसान पहुंचाने के लिए, वो हरगिज तुमको कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे मगर उतना ही जितना अल्लाह ताला ने लिखा हुआ है। छोटी से छोटी भी कैलामिटी आ जाएगी ना, आजमाइश आएगी, मेरे साथ क्यों हुआ है ऐसा? ए अल्लाह, मैं तो दीन पे भी चलने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं तो नमाजें भी पढ़ता हूँ, और मेरे आप पेयर्स को देखें, मेरे दोस्तों को देखें, वो फिर भी जो है दे आर एंजॉयिंग देयर लाइव्स। अगर तमाम लोग इकट्ठे हो जाएं तुम्हें कोई फायदा देने के लिए, वो तुम्हें हरगिज कोई फायदा नहीं दे सकते, सिर्फ उतना ही देंगे जितना अल्लाह ताला ने लिखा हुआ है, नॉट मोर देन दैट। लेकिन आप मुझे ये बताओ, अगर इन पेरेंट्स ने देखा कि इनके बच्चे को कत्ल कर दिया गया है, अगर इन्होंने सब्र ना किया कि हाय हमारे बच्चे के साथ क्या हुआ, ये कौन जालिम था? ये मैं आपको माज़अल्लाह उनकी बात नहीं बता रहा हूं, जस्ट फॉर द सेक ऑफ अंडरस्टैंडिंग। अगर आज ऐसा हो तो हम क्या करें? ये कौन जालिम था? इसने हमारे बच्चे को, इतने मासूम बच्चे को मार दिया, हमारा ही घर मिला था। सवालात आएंगे, डाउट्स आएंगे, राइट? अब आप देखें, सुभान अल्लाह, ये स्टोरी हम इसलिए पढ़ रहे हैं, ये चीजें तो हमारे सामने आ गई हैं, हमें पता चल गया, अल्लाह ताला ने हमें समझा दिए, बता दिया है, लेकिन ना जाने कितने ही ऐसे इवेंट्स हमारी जिंदगियों में हो चुके हैं और हो भी रहे होंगे और आगे भी होंगे। अगर हम पेशेंट ना हुए, अगर हमारी जुबानों पर भी व्हाट इफ, व्हाई मी, इस किस्म के सवालात आ गए, तो क्या हमें ज़ेब देता है? इसका मतलब पता है क्या है? नंबर 1, हमारे अंदर यकीन की कमी है, और अगर यकीन की कमी है, यकीन नहीं है हमारे दिलों में, तो इसका नेचुरल, इसका इफेक्ट क्या होगा? हम सब्र नहीं कर सकेंगे, हम सब्र नहीं करेंगे। छोटी से छोटी भी कैलामिटी आ जाएगी ना, आजमाइश आएगी, मेरे साथ क्यों हो रहा है ऐसे? ए अल्लाह, मैं तो दीन पे भी चलने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं तो नमाजें भी पढ़ता हूँ, और मेरे आप पेयर्स को देखें, मेरे दोस्तों को देखें, वो फिर भी जो है दे आर एंजॉयिंग देयर लाइव्स। मैंने तो पढ़ा था, दीन ने मुझे बताया था कि अगर मैं नेक बनूंगा, मैं नेकी के काम करूंगा, तो मेरा रिस्क फराख कर दिया जाएगा। मेरा रिस्क बढ़ ही नहीं रहा, तंग कर दिया गया है। वाई अल्लाह, वाई? हो सकता है कि ये चीजें जो भी मैं आपके सामने रख रहा हूं ना, हम अपनी जुबानों पे ना लेके आ रहे हूं, लेकिन व इन तुबदू मा फी अनफुसिकुम औ तुख्फूहु युहासिबकुम बिहिल्लाह। अगर आपके दिल में कोई ऐसी बात है और आप उसको लिंगर ऑन कर रहे हैं, तो अल्लाह ताला हिसाब लेंगे उसका। तो हमारे लिए ये लेसन है कि हमने पेशेंस के साथ अल्लाह ताला की तकदीर के ऊपर क्या रहना है? राजी रहना है, सवाल नहीं करने। रसूलुल्लाह एड्रेस करते हैं इब्ने अब्बास को रजी अल्लाह अन्हुमा, कहते हैं, या अब्दुल्लाह, ए गुलाम, ए लड़के, वअलम लौ अन्नल उम्मत इज्तमअत अला अन यनफऊक बिशैइन लम यनफऊक बिशैइन इल्ला क़द कतबल्लाहु लक वलौ इज्तमऊ अला अन यदुर्रूक बिशैइन लम यदुर्रूक बिशैइन इल्ला क़द कतबल्लाहु अलैक। ए लड़के, जान लो, अगर तमाम लोग इकट्ठे हो जाएं तुम्हें कोई फायदा देने के लिए, वो तुम्हें हरगिज कोई फायदा नहीं दे सकते, सिर्फ उतना ही देंगे जितना अल्लाह ताला ने लिखा हुआ है, नॉट मोर देन दैट। और अगर पूरी दुनिया इकट्ठी हो जाए तुम्हें कोई नुकसान पहुंचाने के लिए, वो हरगिज तुमको कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे मगर उतना ही जितना अल्लाह ताला ने लिखा हुआ है। ए लड़के, ये यकीन होना चाहिए। और ये अगर आज हम पढ़ रहे हैं ना, ये हमारे लिए हदीस है, और आज हमें इस हदीस की उतनी ही जरूरत है जितनी सहाबा इकराम को थी। हमें यकीन होना चाहिए कि जो भी हमारे साथ हो रहा है, ड्यू टू माई लिमिटेड नॉलेज, मेरा जहन एक हद तक सोच सकता है, उसके आगे नहीं सोच सकता। सो व्हाट आई हैव टू डू इज आई हैव टू सबमिट माई सेल्फ बिकॉज आई एम अ मुस्लिम। जब आप कहते हैं ना कि मैं मुसलमान हूं, आप ये एग्री कर रहे होते हैं, ये अल्लाह ताला से अहद कर रहे होते हैं, ए अल्लाह, अब आप जो फैसला करें, जो फैसला करेंगे, मैं उस पर सरेंडर करूंगा। तो हमने इंशाल्लाह यकीन लेके आना है। और एक हदीस हम अमूमन सुनते भी हैं, जहां पे हमें हमारे नबी ने बताया, अल मुमिन अल कवी खैरुन व अहब्बु इलल्लाहि मिनल मुमिन अद दईफ। कवी मोमिन
جو طاقتور مومن ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کو زیادہ پسند ہے ضعیف ویک مومن سے. اور جب طاقتور مومن کی بات آتی ہے نا، بہادر مومن، اس میں جب فزیکل اسٹرینتھ کی باری، یعنی فزیکل اسٹرینتھ کی بات کرتے ہیں یا فائنینشیل اسٹرینتھ کی بات کرتے ہیں، ایک بندے کے پاس مال ہے اور وہ خرچ کرتا ہے، الحمدللہ وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں محبوب ہے. اسی طرح جس بندے کا ایمان مضبوط ہے وہ اللہ تعالیٰ کو زیادہ محبوب ہے. اور یہ حدیث کا ٹکڑا تو الحمدللہ ہم سنتے رہتے ہیں. اسی حدیث میں اسی حدیث میں اللہ کے نبی فرماتے ہیں آگے صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھو اگر تمہارے ساتھ کوئی ایسا معاملہ ہو جائے جو تمہاری مرضی کے مطابق میں جو تمہاری مرضی کے مطابق نہیں ہوا، فلا تقل لو انی فعلت کان کذا وکذا، تمہاری مرضی کے مطابق کام نہیں ہوا، اب تم کہہ رہے ہو کاش میں یہ کر لیتا تو بچ جاتا، کاش میں یہ انویسٹمنٹ کر لیتا تو آج میں کہاں سے کہاں پہنچا ہوتا، اگر میرا اس یونیورسٹی میں ایڈمیشن ہو جاتا تو آج میں یار میری تو بڑی اچھی جاب لگ جاتی ہے، یہ ہو جاتا تو یہ ہو جاتا ہے. ڈو ناٹ سے لائک دس، بلکہ تمہیں یہ کہنا چاہیے ولیکن قل قدر اللہ وما شاء فعل، اللہ تعالیٰ نے جو لکھا ہے میں اس پر راضی ہوں. اور تمہیں پتہ ہونا چاہیے فَإِنَّ لَوْ تَفْتَحُ عَمَلُ الشَّيْطَانِ، یہ جو کلمہ لو ہے نا، لو کہتے ہیں what if، یہ شیطانی عمل کا دروازہ کھول دیتا ہے. what if I had done that، کاش میں گھر سے بائک نہ نکالتا، گاڑی نہ نکالتا تو میرا ایکسیڈنٹ نہ ہوتا، کاش میں یہ نہ کرتا تو آج مجھے یہ دن نہ دیکھنا پڑتا. جب آپ کہتے ہیں نا کاش یہ ہوتا تو یہ ہو جاتا، کاش یہ نہ ہوتا تو آج یہ ہوتا، یہ کیا ہوتا ہے؟ اسے شیطان کے عمل کا دروازہ کھل جاتا ہے. ناؤ شیطان پلیز ود یور مائنڈ، اب وہ آپ سے کھیلتا ہے اور ڈاؤٹس لے کے آؤ اپنے ذہن میں. تو یہ انسٹرکشنز ہیں آپ کے لیے، میرے لیے. اور ایک اور حدیث، ویری پاورفل حدیث اینڈ ویری مچ ریلیونٹ. اللہ کے نبی فرماتے ہیں عجبا لامر المؤمن ان امرہ کلہ لہ خیر، اذا اصابته سراء شکر فکان خیر لہ، اذا اصابته ضراء صبر فکان خیر لہ، ولیس ذلک الا للمؤمن. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ مومن کا معاملہ بڑا عجیب ہے، اٹس ویری امیزنگ. اس کے ہر کام میں خیر ہے. جب اس کو آسودگی پہنچتی ہے، جب کوئی خوشی پہنچتی ہے، یہ کرتا کیا ہے؟ اللہ کا شکر ادا کرتا ہے. الحمدللہ یا اللہ یہ آپ کی طرف سے بڑا احسان ہے، فضل ہے. فکان خیر اللہ، اس میں اس کے لیے بھلائی ہے، اس کو اس پر نیکی ملتی ہے. وَإِذَا أَصَابَتْهُ ضَرَّا، جب اس پر کوئی تکلیف آتی ہے، پریشانی آتی ہے، بیماری آتی ہے، کچھ بھی اس کے ساتھ ہوتا ہے in a negative manner apparently، یہ کرتا کیا ہے؟ صَبَرَ فَكَانَ خَيْرَ اللَّهِ، اس پر یہ صبر کرتا ہے، کہتا ہے اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، فَكَانَ خَيْرَ اللَّهِ، اس میں بھی اس کے لیے خیر ہے. وَلَيْسَ ذَلِكَ إِلَّا لِلْمُؤْمِنِ، this privilege is only for the believer. یہ ہے اسلام کی شان. اس لیے رسول اللہ کہتے ہیں نا ابشرو، اگر تم نے خوشیاں منانی ہیں تو اس پہ خوشیاں مناؤ کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن سے نوازا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں مسلمان بنایا ہے کہ ہم خیر جتنی اکٹھی کر لیں اتنی کم ہے. اور اس حوالے سے ایک ایگزامپل میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، سینیریو. لیٹس سے آپ نے اپنی سٹڈیز کمپلیٹ کر لی ہیں اور اب آپ سوچ رہے ہیں کہ آپ کے پاس کچھ اماؤنٹ ہے، اب آپ بزنس کھولنا چاہتے ہیں. اینڈ یو تھاٹ آف ڈوئنگ اے پرٹیکولر بزنس. آپ نے 10 بزنسز دیکھے، ان میں سے شارٹ لسٹ کیا، فلٹر کیا، اور 2 بزنس آپ کو بڑے لوکریٹو اچھے لگے ہیں، آپ کو اچھے معلوم ہوئے ہیں. آپ نے ان 2 بزنسز میں سے بھی ایک بزنس کو چوز کیا ہے، آپ نے استخارہ بھی کیا ہے، نماز پڑھی ہے، اور آپ نے وہ بزنس اللہ کا نام لے کے شروع کر دیا. Now for instance, down the line after 6 months or 1 year, you incurred losses and you had to shut down that business. آپ کو فیکٹری بند کرنی پڑی ہے. اگر آپ اس پہ صبر کرتے ہیں، my question to you would be, are you a loser?
جو کہتے ہیں کہ آپ لوزر ہیں, آپ نے نقصان اٹھایا, جسٹ ریز یور ہینڈز. جو کہتا ہے کہ آپ لوزر نہیں ہیں, آپ نے نقصان نہیں کیا, ریز یور ہینڈز. ماشاءاللہ. اور جو کنفیوز ہیں وہ ذرا اپنا ہاتھ ریز کرے. الحمدللہ ثم الحمدللہ. مومن از نیور اے لوزر برادرز.